बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सानिया बुखारी और आप देख रहे हैं UBG चैनल। आज जुमेरात और सितंबर की 14 तारीख है। नाजरीन, UBG सिंध की रीजनल कमेटी ने आइंदा इलेक्शन के लिए तैयारियों का ऐलान करते हुए मुतालबा किया है कि वफाकी चैम्बर के आइंदा इलेक्शन के लिए किसी रिटायर्ड जज की सरबराही में इलेक्शन कमीशन तश्कील दिया जाए ताकि इलेक्शन का इनेकाद गैर जानबदार और शफाफ तरीके से हो सके। ये मुतालबा UBG सिंध की कोर कमेटी के इजलास में किया गया, जिसकी सदारत UBG सिंध के चेयरमैन खालिद तवाब ने की, जिसमें दीगर अहम फैसलों के साथ ये फैसला भी किया गया कि अगर वफाकी चैम्बर की मौजूदा क़यादत ने गैर कानूनी सरगर्मियाँ जारी रखी तो इन्हें रोकने के लिए अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जाएगा। रीजनल कमेटी के इजलास में सिंध भर से ट्रेड बॉडीज़ के नुमाइंदों के अलावा UBG के रीजनल कमेटी के अरकान ने शिरकत की, जिसमें रीजनल कमेटी के सेक्रेटरी जनरल हनीफ गोहर, सेनेटर हसीब खान, अहमद चुनाय, समी खान, डॉक्टर मिर्ज़ा अख्तियार बेग, नूर अहमद खान, मुमताज़ शेख, शाहीन सरवाना, अरफान सरवाना, मुस्लिम मोहम्मदी अरफान राजपूत, गुलजार फेरोज़, मलिक खुदाबख्श, उमर रेहान, सईदा बानो, रजवाना शाहिद, शबनम ज़फ़र, फरजाना बर्नी, नाहिद मसूद, मरियम चौधरी और दीगर शामिल हैं। इजलास में तजारती अदारों, आइंदा FPCCI के इलेक्शन और कारोबारी बरादरी को दरपेश माशी चैलेंजों से मुतल्लिक अहम अमूर का जायज़ा लिया गया। खालिद तवाब ने FPCCI की मौजूदा क़यादत की अफसोसनाक कारकर्दगी का एक जामे तज़किया पेश करते हुए इसके मौजूदा गैर मजाज इंतज़ाम के अंदर बदअनवानी के वाक़यात का अहाता किया, जबकि मौजूदा क़यादत के फ़ंड्स के गलत इस्तेमाल, तजारती इदारों और कारोबारी बरादरी को बड़े पैमाने पर नुकसान पहुँचाने के वाक़यात की शदीद मज़म्मत की। इजलास के शुरका ने मौजूदा गैर मजाज इंतज़ामिया के हाथों FPCCI की मौजूदा माली पोजीशन पर अफसोस का इजहार करते हुए बताया कि मौजूदा क़यादत की करप्शन और गलत पॉलिसियों के नतीजे में मजबूत माली पोजीशन रखने वाला FPCCI बैंकों से कर्जा और एडवांस लेने पर मजबूर हो गया है और हालत यहाँ तक पहुँच गई है कि वफाकी चैम्बर के पास अमले की माहाना तनख्वाहों की अदायगी के लिए अकाउंट में पैसे नहीं। UBG के इलेक्शन मुहिम के बारे में ये फैसला किया गया कि UBG के सीनियर रहनुमा, जिनमें खालिद तवाब, समी खान, हनीफ गोहर, डॉक्टर मिर्ज़ा अख्तियार बेग, नूर अहमद खान, सेनेटर हसीब खान और दीगर शामिल हैं, इंतखाबी मुहिम के दौरान सिंध में ट्रेड बॉडीज़ के नुमाइंदों से मुलाकातें करेंगे और राब्तों में तेज़ी लाते हुए इन्हें बढ़ाया जाएगा, जबकि इन राब्तों और मुलाकातों की रिपोर्ट्स को मज़ीद कार्रवाई के लिए चेयरमैन UBG सिंध को पेश किया जाएगा ताकि ट्रेड बॉडीज़ और इनके नुमाइंदों पर हर मुमकिन सपोर्ट दी जा सके। UBG सिंध की रीजनल कोर कमेटी ने मुतालबा किया कि FPCCI के इलेक्शन का बिला ताख़ीर ऐलान किया जाए। इसके अलावा मुत्तफ़िका तौर पर फैसला किया जाए कि अगर वफाकी चैम्बर की मौजूदा क़यादत ने गैर कानूनी कार्रवाइयाँ जारी रखीं तो UBG अदालत से रजू करेगा, जबकि आइंदा इलेक्शन में वफाकी चैम्बर की इलेक्शन की निगरानी के लिए एक रिटायर्ड जज की तकरीरी के लिए हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की जाएगी। इजलास में फैसला किया गया कि इंतखाबी अमल की पेशरफ्त का जायज़ा लेने के लिए बाकायदा सेशन मुनक़िद किया जाएगा मुनक़िद किए जाएंगे। इसके अलावा ख़त्म या गैर फ़ाल लाइसेंस के हामिल तजारती इदारों को कहा गया है कि वो अपने आप को फ़ाल करने के लिए कराची में UBG सेक्रेटरीट से रब्ता करें। UBG के अरकान पर भी जोर दिया गया कि वो अपने मुतल्लिका तजारती इदारों की दस्तावेज़ात को TOA और TOR में वाज़ेह करदा गाइडलाइंस के मुताबिक तैयार रखें। नाज़रीन, सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर अब्दुल गफूर ने कहा है कि वफाकी चैम्बर का निज़ाम चलाने के लिए फौरी तौर पर एडमिनिस्ट्रेटर को तैनात किया जाए और वफाकी चैम्बर में बेज़ाब्तियों की तहकीकात कराई जाएँ। वो गुज़िश्ता रोज़ सियालकोट में शेख रियाजुद्दीन, डॉक्टर नुमान भट्ट और दीगर के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। उन्होंने डायरेक्टोरेट जनरल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन DGTO, जो मुल्क भर में ऐवान हाय तजारत और ट्रेड एसोसिएशनों को रेगुलेट करता है, से कहा है कि वफाकी चैम्बर में बेज़ाब्तियों के नतीजे में कारोबारी बरादरी शदीद परेशानी से दोचार है। उन्होंने DGTO के लेटर के बारे में कहा कि गाजरें खाने से पहले सोचना चाहिए कि इसके असरात क्या होंगे
انہوں نے کہا کہ لیٹر کا جواب دینے کے بجائے الٹا بزنس مین پینل کی قیادت نے ریگولیٹر کو دھمکانا شروع کر دیا ہے۔ یہ تو کوتوال کو ڈانٹنے کے مترادف ہوا۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ایف پی سی سی آئی کے اکاؤنٹ سے غیر قانونی طور پر کروڑوں روپے نکلوائے گئے، میرٹ سے ہٹ کر تقرریاں کی گئیں، لاہور میں بلڈنگ کے لیے 25% سود پر قرضہ اور کسی منظوری کے بغیر لاہور میں بلڈنگ کے لیے 22 کروڑ روپے خرچ کر دیے گئے، میرٹ سے ہٹ کر کمیٹیوں اور سب کمیٹیوں کی تشکیل، اپنے اختیار کا ناجائز استعمال، ثواب دیدی اختیار 1 لاکھ روپے کی بجائے کروڑوں روپے کا خرچ، ادارے کے وضع کردہ رولز اور ریگولیشنز کی خلاف ورزی اور وفاقی چیمبر کے اکاؤنٹ سے بیرونی دوروں کا استعمال، اور وہ 2 کروڑ کے فراخ دلانہ ڈونیشن کیوں ضروری تھے، ان کا جواب نہ دینا کرپشن کے الزامات کو قبول کرنا ہے۔ اور یہ احتساب اس لیے بھی ضروری ہے کہ وفاقی چیمبر کے پیسے چیمبر کے ارکان اور تجارتی اداروں کے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی ادارہ یا کوئی شخص احتساب سے بالاتر نہیں۔ انہوں نے کہا کہ وفاقی چیمبر کے امیج کو گزشتہ 4.25 سالوں میں جس برے طریقے سے خراب کیا گیا، اس کا جواب ووٹرز آئندہ الیکشن میں یو بی جی کو بھاری اکثریت سے کامیاب کر کے دیں گے۔ ناظرین، انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن آئی ایف سی نے مالی سال 2023 کے دوران پاکستان میں معاشی چیلنجز کے پیش نظر اس سے پچھلے برس کی سرمایہ کاری کو 2 گنا کرتے ہوئے $1.50 کروڑ کی مختصر اور طویل مدتی سرمایہ کاری کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ ناظرین، صوبائی وزیر صنعت و تجارت حسن تنویر نے کہا ہے کہ فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی فیڈمک کے انڈسٹری کے لیے الاٹ شدہ پلاٹس میں ابھی تک پیسے جمع نہ کروانے والوں کی الاٹمنٹ منسوخ کر دی جائے گی۔ صوبائی وزیر نے کہا ہے کہ انڈسٹریل اسٹیٹس میں صنعت لگانے کے لیے حاصل کیے گئے پلاٹوں پر ہر صورت انڈسٹری لگنی چاہیے، کیونکہ صنعت لگے گی تو معاشی سرگرمیاں بڑھیں گی اور لوگوں کو روزگار ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب کی نگراں حکومت فیڈمک کے زیر انتظام انڈسٹریل زونز میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے دور رس نتائج کی حامل پالیسیوں پر عمل پیرا ہے، جس کی بدولت غیر ملکی سرمایہ کاری میں ابھی اضافہ ہوا۔ دورے فیصل آباد کے موقع پر فیڈمک آفس میں اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے ہدایت کی کہ فیڈمک کے زیر اہتمام انڈسٹریل زونز میں سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں گی تاکہ ان کے اعتماد میں مزید اضافہ اور صنعتی شعبے پروان چڑھیں۔ ایس ایم تنویر نے کہا ہے کہ پنجاب کی نگراں حکومت نے مؤثر حکمت عملی کے تحت صوبے میں صنعت کاری کے عمل کو تیز کیا ہے، ملکی و غیر ملکی سرمایہ کاروں کو ہر ممکن سہولتیں دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ الاٹمنٹ میں کسی قسم کی کرپشن یا غیر ذمہ داری کسی صورت قابل قبول نہیں۔ انہوں نے کہا کہ انڈسٹریز کی ترویج و ترقی کے لیے جامع پالیسی واضح کریں اور چیمبر آف کامرس کو شامل کر کے کمیٹی بنائی جائے، جبکہ انڈسٹریز کو گیس اور بجلی کے حوالے سے درپیش مسائل بھی ترجیحی بنیادوں پر حل اور بجلی کے اضافی گرڈ اسٹیشن لگانے کے لیے ہوم ورک مکمل کیا جائے۔ اجلاس میں کمشنر فیصل آباد نے چائنیز سمیت دیگر غیر ملکیوں کی سیکیورٹی اقدامات پر بھی بریفنگ دی۔ ناظرین، افغانستان کی ٹرانزٹ ٹریڈ کے تحت درآمدات میں گزشتہ 1 سال کے دوران 40% سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہے۔ سال 21-22 میں یہ درآمدات $4 ارب تھیں، جو 22-23 فروری میں بڑھ کر $6.71 ارب ہو گئیں۔ واضح رہے، ان میں سے درآمد ہونے والی زیادہ تر اشیاء پاکستانی مارکیٹوں میں فروخت ہوتی ہیں، جس کے نتیجے میں پاکستان میں بلیک اکانومی کا سائز بڑھا، تو دوسری طرف یہ اشیاء تیار کرنے والی ملکی صنعتیں قیمتوں کے مقابلے کی سکت نہ رکھنے کے باعث بند ہوئیں اور ان کارخانوں میں کام کرنے والے ہزاروں افراد بے روزگار ہوئے۔ ایک میڈیا رپورٹ کے مطابق افغان ٹرانزٹ ٹریڈ پاکستان میں بلیک اکانومی کی بنیادی وجہ ہے، جس کے ملکی معیشت پر گہرے اور منفی اثرات ہیں۔ اس ضمن میں معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کو بھی دنیا میں رائج انٹرنیشنل قوانین سے بھی ہم آہنگ کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے، تاکہ بلیک اکانومی کا خاتمہ اور یہ اشیاء تیار کرنے والے ملکی کارخانے چل سکیں۔ ناظرین، فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔